लाखों नहीं करोड़ों मिलेंगे। नमाज फजर के बाद सूरह कौसर इस तरह से पढ़ लो। सिर्फ एक दिन का वजीफा है, ये मौका बार बार नहीं मिलता, फायदा उठा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नादरीन, फजर की नमाज पढ़ने के बाद सूरह कौसर का ये वजीफा कर लो। लोग दरवाजा खटखटा कर पैसे देकर जाएंगे, यकीन नहीं आता तो बेशक आजमा लो। आज ऐसा मुजर्रिब और गैबी वजीफा आप तमाम नादरीन की खिदमत में पेश करूंगा जो लोग कर्ज की वजह से परेशान हैं और फौरी तौर पर चाहते हैं कि पैसों का गैबी तरीके से बंदोबस्त हो जाए। घर में बड़े मसले मसाइल हैं, महंगाई से परेशान हैं। मेरा यकीन माने, आज दिल से ये मुजर्रिब वजीफा अपने भाइयों और बहनों को इनकी परेशानियों के हल के लिए बताने लगा हूँ। रिस्क और दौलत का ये मुजर्रिब वजीफा है, जिस तरतीब से बताऊंगा आपने इसी तरतीब से करना है। अपनी तरफ से थोड़ी सी भी कमी पेशी नहीं करनी, वरना आपका जो वजीफा है इसके जो असरात हैं वो आपको नजर नहीं आएंगे, उल्टा आप लोग अपना वक्त जाया करेंगे। तो इसलिए आप लोग जब फजर की नमाज पढ़ लें, अब ये जरूरी नहीं कि आपको फजर के फौरन बाद ही ये वजीफा पढ़ना है। ये जरूरी है कि आपने सुबह फजर की नमाज पढ़नी है और फजर की नमाज के बाद आपने ये वजीफा करना है। इस वजीफे को करने के लिए आपने पहले नमाज फजर अदा करनी है और फिर आपने जाए नमाज पर बैठकर ये वजीफा करना है। आप लोग ये वीडियो देखें, किसी भी वक्त वीडियो देखें, ये नहीं कि आप लोग आज वीडियो देखें तो आज ही ये अमल करना है। किसी भी दिन जब आप फजर की नमाज अदा कर लें, सुकून से आप ये वजीफा पढ़ लें। घर में पढ़ सकते हैं, जहाँ कहीं भी मौजूद हो। आप मस्जिद में हैं, आप घर में हैं या बाहर फजर की नमाज अदा कर रहे हैं, किसी बहन भाई के पास फजर की नमाज अदा कर रहे हैं, अगर आपका वहाँ दिल चाहता है तो आप वहाँ पर भी ये वजीफा कर सकते हैं। ये इतना आसान और इतना मुजर्रिब वजीफा है कि आप लोग मस्जिद में भी पढ़ लें। आपको घंटों बैठकर ये वजीफा नहीं पढ़ना, बल्कि कुछ मिनट लगेंगे। ये वजीफा पढ़ते ही आप लोग मुर्जात को अपनी आंखों के सामने इंशाअल्लाह देखेंगे। लेकिन एक मेरी बात आप लोग बड़ी तवज्जो से सुन लें कि आप लोगों की ये जो शिकायत है कि हम जब भी वजीफा पढ़ते हैं वो वजीफा असर नहीं करता, आज मैं आपको बहुत ही खास बात बताने लगा हूँ कि आपका वजीफा असर क्यों नहीं करता। कुछ भाई बहन कहते हैं कि ना हम नमाज छोड़ते हैं, कोई वजीफा ऐसा नहीं कि हम ना पढ़ते हों। हर वक्त की नमाज के बाद वजीफा पढ़ते हैं, सुबह भी वजीफा, शाम भी वजीफा। तो आप लोगों की सबसे बड़ी गलती यही है, आप लोग एक दिन में एक से जायद वज़ाइफ हरगिज ना पढ़ें। भले आप नोट कर लें, एक दिन का कोई अमल है, एक दिन का ही कोई वजीफा हो, लेकिन आप तमाम दोस्त एक दिन से ज्यादा एक हाजात के लिए जो वजीफा आपको बताया गया है रोजाना एक वजीफा पढ़ें। किसी भी हाजत के लिए हो, किसी और हाजत के लिए आप दूसरा कोई वजीफा पढ़ सकते हैं, लेकिन आप लोग एक दिन में एक हाजत के लिए बेशुमार वज़ाइफ हरगिज ना पढ़ें। आप लोग क्या गलती करते हैं कि किसी एक हाजत के लिए बहुत सारे वजीफे एक साथ पढ़ लेते हैं। मिसाल के तौर पर आपका कोई रिज्क का मसला है, कर्ज का मसला है, तो इस कर्ज के लिए आप लोग एक दिन में आपको कोई अमल बताया गया है कि ये एक दिन का अमल है, तो पहले पूरे दिन वो अमल मुकम्मल करें, एक से जायद वज़ाइफ ना पढ़ें। फिर अगले दिन दूसरा वजीफा पढ़ें, तीसरे दिन तीसरा वजीफा पढ़ लें। तरतीब से वज़ाइफ पढ़ा करें और जिस तादाद में बताया जाए उसी तरह पढ़ा करें। वक्त की नजाकत को मद्दे नजर रखते हुए आइए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अमल क्या है? जैसे कि मैंने बताया कि फजर की नमाज सुकून से अदा कर लें, फिर इसके बाद जैसे ही सलाम फेर लें, चाहे तो उसी वक्त कर लें या थोड़ी देर बाद कर लें, लेकिन बेहतर है कि आप उसी वक्त सुकून से ये अमल कर लें। बावजू मुसल्ले पर बैठकर आपने सबसे पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते मुबारक पर दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सभी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या आप नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। एक बार सवाब की नियत से दुरूद पाक मेरे साथ भी पढ़िएगा
تاکہ آپ کو ثواب ہو۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے سب سے پہلے اپنے مقصد کے لیے نیت کرنی ہے۔ آپ میں سے جو کوئی جو کچھ بھی مانگنا چاہتا ہے مانگ لے۔ آج قبولیت کی گھڑیاں ہیں۔ آج تقدیر اور نصیب کے مقدر کا ستارہ چمک اٹھے گا۔ آج روزگار کے لیے پڑھ لو، بے اولاد ہو اولاد کے لیے پڑھ لو، تنگ دست ہو روزگار کے لیے پڑھ لو، میاں بیوی میں محبت کے لیے پڑھ لو، نافرمان اولاد ہے نافرمان شوہر کے لیے پڑھ لو، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو، من پسند کی شادی کے لیے پڑھ لو۔ جس کی جو حاجت ہے، جو مقصد ہے، جو خواہش ہے، آج مانگ لینا۔ آج اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی کوئی حاجت ناممکن ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کسی صورت بھی پوری ہو نہیں سکتی، تو آپ نے صرف اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ اپنے مقصد کی نیت کرتے ہی ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ہے، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ پھر فوری طور پر آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے اور پوری توجہ اور دھیان کے ساتھ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے پہلے نمبر پر آپ نے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پہلا کلمہ آپ نے پڑھنا ہے۔ جب آپ لوگ ایک بار پہلا کلمہ پڑھ لیں، پہلا کلمہ پڑھنے کے فوراً ہی بعد آپ نے سورہ کوثر کا بڑا ہی مجرب وظیفہ پڑھنا ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ سورہ کوثر کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے سورہ کوثر کو 21 بار پڑھنا ہے۔ 21 بار جب سورت کوثر پڑھ لیں، اب آپ کو ایک اسم بتاؤں گا، اس کے فوراً بعد آپ کو یہ اسم پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے یہ بڑی توجہ سے سمجھ لیں۔ یہ اسم یا باسطو ہے جو کہ صرف ایک بار آپ کو پڑھنا ہے۔ اس کے بعد فوراً سے آپ لوگوں کو دوبارہ سے 21 مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ جب 21 بار دوبارہ آپ سورۃ الکوثر پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ لوگوں کو آخر میں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجئے گا۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ ایک بار ہو گیا۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، 2 بار ہو گیا۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 21 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم پڑھنا ہے۔ آپ یہ عمل بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کے بعد آخر میں وہی درود پاک پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اور اس کے بعد آپ کا یہ وظیفہ، یہ عمل مکمل ہو جائے گا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے ہاتھ کو جس طرح دعا کے لیے اٹھاتے ہیں اس طرح سے اٹھا لیجئے گا، اور پھر اپنے دونوں ہاتھوں پر پھونک ماریے گا۔ دم کر لیں، یعنی دونوں ہاتھوں پر پھونک مار کے اپنے چہرے پر پھیر لیں، اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے اللہ تعالی سے دعا مانگیے گا۔ جو آپ کی حاجت ہے، 10 حاجتیں ہیں، 100 حاجتیں ہیں، اس کے لیے اللہ تعالی سے دعا مانگ لیجئے گا۔ محترم ناظرین، دعا ایسی عظیم عبادت ہے کہ ہمارا اللہ ہمارے دل کی سرگوشی کو بھی سن لیتا ہے، عبادت کی طلب کو قبول فرماتا ہے۔ اس کے لیے الگ سے وقت بھی نکالنا نہیں پڑتا۔ یہ عبادت کچن میں ہو یا بچوں کے معاملات، شوہر کا انتظار ہو یا مہمان نوازی ہو، آپ اللہ سے مخاطب ہوتے ہیں اور اللہ آپ سے بات کرتا ہے، آپ کے سوالوں کا جواب دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور تمہارے رب نے فرمایا مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا۔ بے شک وہ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں ان قریب ذلیل ہو کر جہنم میں جائیں گے۔ عموماً مانگنے والے لوگ اچھے نہیں لگتے، مگر اللہ کا تو الگ ہی معاملہ ہے کہ اسے مانگنے والے پسند ہیں۔ حتیٰ کہ چھوٹی سے چھوٹی ضرورت کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے
کہ اس کا بندہ اس سے مانگے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول اور منظور فرمائے، آمین ثم آمین۔ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پھر ملتے ہیں آپ کو اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔